रॉइजिंग पाकिस्तान की इस खुसूसी नशिस्त में आपको खुश आमदीद कहेंगे। अगस्त का महीना है और ये देखिए पाकिस्तान का झंडा मैंने सीने पे लगा रखा है। और अगस्त के इस महीने में इस पाकिस्तान जो हमारे दिल की धड़कन है, ऐसे में हम कभी कभी आपकी मुलाकात ऐसे ओवरसीज पाकिस्तानीज यानी जिनको हम बैरून मुल्क पाकिस्तानी कहते हैं उनसे करवाते हैं कि जिन्होंने अपना वतन छोड़ा, हिजरत की, हिजरत का दुख झेला, आज भी वतन उन्हें पुकारता है। तो हम देखते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानी सबसे पहले खड़े होते हैं। ऐसे में कुछ ऐसे पाकिस्तानी कि जिन्होंने कुछ अच्छा किया अपनी जिंदगी के लिए भी, जिस भी प्रोफेशन में गए, पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उनको हमने सोचा राइजिंग पाकिस्तान में जरूर फीचर किया जाए, मुलाकात करवाई जाए। अर्जेंटीना से लेके तो लेबनान से लेके तो इंग्लिस्तान से लेके अमेरिका, यूएई, कहाँ कहाँ नहीं है, मलेशिया, जहाँ पाकिस्तानी बैठे हैं और अपने वतन की मोहब्बत दिल में रखते हैं और इसका नाम रोशन करते हैं। हमारे साथ आज के इस नशिस्त में मौजूद है इरफान अफसर आवान, जो मुत्तहिदा अरब अमारात यूएई में मुकीम है, दुबई में पिछले 25 साल से। कराची से इनका ताल्लुक, कराची में इनका बचपन गुजरा, लेकिन अभी भी मेरा ख्याल है जब सुबह सोकर उठते हैं तो पहला ख्याल पाकिस्तान का ही आता है। अस्सलाम वालेकुम। क्यों इरफान, ऐसा ही है ना? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है, बल्कि आप जब ये वो अपनी इंट्रो में जो बात कर रहे थे, ये इंतहाई दिल के करीब है हमारे। और बस अल्लाह ताला से यही दुआ है कि हमारा मुल्क पाकिस्तान, जिससे हमें बेइंतहा मोहब्बत है, हमें इसी तरह प्रॉस्पर हो जिस तरह दुनिया की जो है तरक्की याफ्ता मुमालिक की सफ़ों में जरूर आए। आमीन। अच्छा इरफान, आप 25 साल पहले यूएई गए और जाहिर है कि उस वक्त नहीं मालूम था, उस वक्त मैं तो बल्कि कहूंगा पिछले 25-30 साल में जैसे यूएई ने और दुबई ने तरक्की की है, इरफान ने भी तरक्की की और आप वहां पे इस वक्त सरकारी मुलाजमत में हैं। तो जरा हमें अपनी कुछ कहानी बताइए, क्या बस दूर के ढोल सुहाने हैं या वाकई दुबई में उतरते गए थे और दिरहमों की बारिश होने लग गई थी? कैसे हुआ सब? नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। असल में जब ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि दूर के ढोल सुहाने ही थे। इनिशियली जब मैं यहाँ पर आया 96 में, तो उस वक्त तकरीबन कोई 4 महीने के लगभग टाइम में बेरोजगारी का वक्त गुजरा, और मैं समझता हूँ जाती तौर पे वो मेरी जिंदगी का एक डिफाइनिंग मोमेंट था। उस टाइम जो मैंने जो बंदा अपनी इस्लाह करता है, जो अपनी पॉलिसीज को रिव्यू करता है, और साथ ही साथ फिर जब आपका जो डायरेक्ट इंटरेक्शन पूरी दुनिया की वर्ल्ड कम्युनिटी के साथ होता है, क्योंकि इमारात में तकरीबन लगभग 180 ममालिक के लोग बसते हैं, तो उधर आप कहाँ स्टैंड करते हैं, ये बहुत बड़ा फैक्टर था। तो उसमें अपनी जगह बनाना, अपना लोहा मनवाना, और उसके बाद कंसिस्टेंटली जिस तरह जैसे आपने बारहा जिक्र किया, यूएई की ग्रोथ के साथ साथ उस ग्रोथ को, उस पेस को कैचअप करना, वो बहुत मेजर चैलेंज था। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की पाकज़ात में जो है वो हिम्मत और कोशिश के साथ हमने फैसले किए, तो अल्लाह ताला की पाकज़ात ने सुरखरू किया। पिछले 25 साल कराची की क्या चीज सबसे ज्यादा याद आई? हमारा घर, क्योंकि हम 5 बहन भाई हैं, और मेरे वालिदैन, अल्लाह उन दोनों को जन्नत नसीब करे। आमीन। जब तक वो हयात थे, तो वो जैसे खानदान का एक बड़ा घर होता है, तो सारे जहां एक जगह जाके जमा होते थे, और दूर दूर से रिश्तेदार आके वहां पर ठहरना उन्होंने। और फिर उसके साथ ही साथ, क्योंकि हमने जो है कराची का जो है बड़ा खूबसूरत एक फेज देखा था, जिसमें इसको रोशनियों का शहर कहा जाता था, जहाँ पर हमारे वालिदैन हमें फोर्स करते थे कि आप मोहल्ले में जाएं और खेलें गलियों में। मैं और मेरी बहनें, हम लोग बाहर खेलने जाया करते थे, और वो बड़ा ही खूबसूरत एक माहौल था। रात को स्ट्रीट क्रिकेट हो रही है, रात को वो अपना, मुझे आज भी याद है, मुहर्रमों के टाइम पे देगें पकाया करते थे हम लोग। तो वो वक्त जो है वो बड़ा दिल के करीब था। यहाँ क्योंकि एक डिफरेंट चैलेंज था यूएई में आने के बाद, तो इसलिए वो सारी चीजें बड़ी याद आती थी। लेकिन एक पाकिस्तान, ओवरसीज पाकिस्तानी, बल्कि आप जब सबसे आपका जब बात होगी, तो आप उनके अंदर एक बड़ी कॉमन सी चीज पाएंगे कि द मोमेंट, जितना भी हमें साल हो गए हो यहाँ पर, 25 साल, 35 साल, 40 साल, लेकिन द मोमेंट हम लैंड करते हैं ना वहां पर, तो इट्स लाइक एक स्विच है वो जैसे ही हम उसको टर्न ऑन करते हैं और हम फौरन ही उसी फेज में चले जाते हैं।
अच्छा, वो स्विच कहा जाता है कि वो इमिग्रेशन की लाइन से पहले वो स्विच ऑन हो जाता है और फिर शारा फैसल पे भी वो स्विच ऑन ही रहता है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? अगर तो कानून तोड़ने की बात है तो फिर तो ये गलत है। लेकिन जहां तक उस एटमॉस्फेयर को स्मेल करना और एक यानी कि एक अजीब सी कंफर्ट जोन में आप आ जाते हैं, बहुत ही यानी कि अनएक्सप्लेनेबल चीज है। इट्स लाइक वो जिस तरह आपके हमारे वालिदैन जो हमें बचपन में ही कहा करते थे कि जब तुम वालिदैन बनोगे, जब तुम माँ बाप बनोगे तो तुम्हें पता चलेगा। तो ये वही बंदा इस बात को सही मायनों में ब्रीफ कर सकता है, एक्सप्लेन कर सकता है, ये समझ सकता है जो खुद एक ओवरसीज पाकिस्तानी हो और जिसका कनेक्शन अपने मुल्क से जुड़ा हुआ। अच्छा, एक चीज मैंने हमेशा नोट की है, पूरी दुनिया में मैं जहां भी गया हूं और पाकिस्तानी डायस्पोरा से मुलाकात हुई आप जैसे पाकिस्तानियों से, एक चीज मैंने नोट की है कि एक बड़ा चैलेंज होता है कि आपने कोई गलत सही फैसला करते हुए, इवन सड़क पे जाते हुए, वो जो एक आम इस्तेलाह इस्तेमाल होती है ना जी, हर कोई पाकिस्तान का एम्बेसडर है, वो वाकई प्रेशर होता है कि हम कोई उल्टी बात ना कर दें, कोई बात कहना दें, या कोई हमारा इस सब्ज हिलाली परचम जो है उसकी साख किसी तरह से मजरू ना हो। ये प्रेशर रहा पिछले 25 साल इरफान को। बहुत बहुत खूबसूरत पॉइंट आपने ये रेज किया, और इसकी मैं आपको एक, अगर आप मुझे अलाउ कीजिए तो मैं इसके बारे में आपको एक बात यहाँ बताता चलूं कि एक वक्त ऐसा भी आ गया था इमारात में, बल्कि पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर, कि हमारे पाकिस्तानियों की जो अच्छी खबरें होती थी उनके आगे जो है वो एक एशियन नेशनल लिखा जाता था, लेकिन जो बुरी खबरें होती थी उसमें पाकिस्तान का नाम लिखा जाता था। तो हम लोगों को बड़ा एक गिल्टी कॉन्शियस होता था कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए, और हमने फिर हम ख्याल दोस्तों ने बैठ के डिसाइड किया कि क्यों ना अब हम पाकिस्तान की इमेज बिल्डिंग पे काम करें। तो हमने एक सोचो पाकिस्तान के नाम से एक ऐसी कैंपेन चलाई जिसका मकसद ये था कि हम ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो है वो इंगेज करें, उनको ग्रूम करें, उनको, क्योंकि हम खुद एक रॉ आए थे पाकिस्तान से, तो हम चाहते थे कि जो हमारी सक्सेस स्टोरीज हैं, जो हमारे फेलियर्स हैं, उनके साथ शेयर करें ताकि हमारे दूसरे जो भाई हैं वो उससे मुस्तफीद हों। और इसका मेन मकसद और ये भी था कि इस सोचो पाकिस्तान या इस टाइप की जितनी भी जो कैंपेन्स हैं, इनको रन पाकिस्तानीज करें लेकिन इससे मुस्तफीद ह्यूमैनिटी हो। तो हमने बिला जवाज लोगों को उसमें इंगेज किया और उसके बड़े फ्रूटफुल रिजल्ट्स मिले। वो इंशाल्लाह मैं आपको जरूर उसके बारे में भी आगे ब्रीफ करूंगा। बिल्कुल बिल्कुल, और यही वो बात है ना कि हम एक दिन पहले भी बात कर रहे थे कि आप तो पाकिस्तान से निकल गए, पाकिस्तान आप में से नहीं निकला। आप तो कराची छोड़ के चले गए लेकिन कराची ने आपको नहीं छोड़ा। और यही हमारे इस वतन की खास बात है कि हम लोग जितना भी इससे दूर जाएं, मैं तो समझता हूँ और ज्यादा करीब आ जाते हैं। हम जो यहाँ रहते हैं पाकिस्तान में, हम शायद वो एक खास ही मोहब्बत है जो आप ओवरसीज पाकिस्तान के लिए रखते हैं, और शायद उसको हम महसूस भी नहीं कर सकते, उसको हम एंजॉय भी नहीं कर सकते। जी जी, इरफान हमारे साथ मौजूद है। जी जी इरफान, आप कुछ कह रहे हैं? बस मैं ये एक पॉइंट यहाँ पर जरूर अपने तमाम पाकिस्तानियों को जो पूरी दुनिया में बसते हैं बताना चाहूंगा कि मैंने, जब आपको याद होगा एक पाकिस्तान में जो एक बहुत बड़ा सानिया हुआ था ज़लज़ले का, सैलाब का, मैंने अपनी आंखों से जौक दर जौक पाकिस्तानियों को देखा है। और उन्होंने जो लोग इतने ज्यादा प्रिविलेज भी नहीं थे, उन्होंने अपनी यानी कि डेली की रोजगार भी अपनी जेबों से निकाल के पाकिस्तान के जो है ना वो हिस्से में डाली है, और इसका मैं आई विटनेस रहा हूँ। तो जज्बा है, आप भले दुनिया से दूर चले जाएं। पिछले दिनों किसी दोस्त ने सवाल किया कि दूरी जो है वो, उसको आप कैसे डिफाइन करते हैं? मैंने कहा दूरी जो है वो जिस्मानी नहीं होती, दूरी दिलों से होती है, और कुर्बत भी इसी तरह दिलों की होती है। तो हमारा जो कनेक्शन है पाकिस्तान के साथ, वो तो हम जितने भी जिस्मानी तौर पे दूर चले जाएं वो कभी भी खत्म नहीं हो सकता या कम नहीं हो सकता। एग्जैक्टली। इरफान हमारे साथ मौजूद है। इरफान अफसर आवान दुबई में मुकीम है, पिछले 25 बरस से कराची से इनका ताल्लुक है। अगस्त के महीने के हवाले से एक खुसूसी नशिस्त है जो हमने ओवरसीज पाकिस्तानीज के साथ सजाने का एहतमाम किया है। राइजिंग पाकिस्तान में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक पे चलते हैं और अभी मिलते हैं।
ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان. عرفان افسر آوان ہمارے ساتھ موجود ہیں آج رائزنگ پاکستان کے اس آن لائن سیشن میں. جوائن انہوں نے ہمیں کیا ہے دبئی سے, پچھلے 25 سال سے متحدہ عرب امارات میں ہیں, کراچی سے ان کا تعلق ہے, اور اگست کے مہینے کے حوالے سے ہم نے سوچا کہ رائزنگ پاکستان میں اوورسیز پاکستانیز کو بھی شامل کیا جائے اور اس حوالے سے ان کی کچھ یادیں, ان کی کچھ باتیں بھی شیئر کی جائیں. عرفان, یہ بتائیے کہ کیا جنرلی دبئی میں اور متحدہ عرب امارات کی دوسری سٹیٹس میں, دوسرے شہروں میں جنرلی پاکستانیوں کے کیا چیلنجز ہیں, کیا مسائل ہیں جو آپ دیکھتے ہیں؟ ہائی بینک آفیشلز, آپ جیسے گورنمنٹ آفیشلز سے لے کے ٹیکسی ڈرائیورز ہیں, بزنس کمیونٹی ہے, لیبر کلاس ہے, تو ایک بہت بڑی وائڈ رینج, ایک بڑی ویرائٹی ہمیں نظر آتی ہے پاکستانیوں کی ڈفرینٹ پروفیشنز میں. چیلنجز کیا ہیں؟ آپ نے بہت ہی ویلڈ سوال یہ پوچھا ہے, اور میں کوشش پوری کروں گا کہ اس کے جواب میں اس کے ساتھ جسٹس کر پاؤں. دیکھیں, یہ ویری کرتا ہے بلو کالر اور وائٹ کالرز کے درمیان. سب کے چیلنجز کمپیریٹیولی ڈفرینٹ ہیں, لیکن ان کے اندر مماثلت ہے ان کے ٹریٹ آف ورک کی یا اسکل سیٹ کی. مثال کے طور پہ جو بلو کالرز والے ہیں وہ بیچارے یہاں پر یعنی کہ کیونکہ ان کو ایک پراپر ایک گائیڈنس نہیں ملی ہوتی, تو ان کو جس طرح ہم کہتے ہیں نا لال بتی کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے, اور ان بیچاروں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. ایئرپورٹ پہ آتے ہیں تو ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا جاتا ہے. بہت سارے لوگ ان کے ساتھ جو ہے وہ بے ضابطیاں کرتے ہیں پاکستان سے, جس کی وجہ سے ان کو وہ چیلنجز یہاں فیس کرنے پڑتے ہیں. پھر بیچ میں کونسولیٹ انوالو ہوتی ہے تاکہ پھر ان کو وہ بریف کرتے ہیں اور ان کو پھر تو کہنے کا مقصد ہے جو ان کو فردر انیشیل جو ایک بریفنگ دی جانی چاہیے اس کا تھوڑا دائرہ کار ہمیں وسیع کرنا چاہیے. جہاں تک ہمارے پاکستان سے جب جا رہے ہیں ہماری لیبر کلاس, تو ان کی بریفنگ اور ان کی رہنمائی زیادہ افیکٹو ہونی چاہیے. بالکل بالکل. جہاں تک وائٹ کالر کا تعلق ہے, ان کو وہ آتے ہی یہاں پر ایک یعنی کہ وہ اس طرح سے میجورٹی لوگ جو ہے وہ لونز میں دب جاتے ہیں, وہ کریڈٹ کارڈز کے اندر جو ہے نا وہ ان کی ٹرانزیکشنز میں دب جاتے ہیں بیچارے, تو وہ بیسیکلی ڈیٹس میں چلے جاتے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ان کو اصل میں ہوش آتا ہے تو وہ ڈیٹس میں اتنے بری طرح پھنسے ہوئے ہوتے ہیں کہ اس کی وجہ سے وہ ہر قسم کا یعنی کہ اسے بیل آؤٹ کرنے کے لیے ہر قسم کا جو ہے وہ اسٹیپ لینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے جو نمبر آف جو ہمارے چھوٹے چھوٹے جو اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں جس میں جو رول آف لا کو نہ فالو کرنا, اس کے اندر ہمارے وائٹ کالر انڈلج ہو جاتے ہیں. اس کا ہمیں اس طرح بھی اندازہ ہوتا ہے کہ جب یہاں پر ہماری جیلوں کے اندر یا پھر لاک اپس کے اندر جو بھی پاکستانی ہے, جب ان کے آپ کیسز دیکھیں تو وہ بڑے مائنر سے ہوتے ہیں, لیکن کیونکہ لیک آف اویئرنیس ہوتی ہے یا پھر وہ اپنے اس شیل سے باہر نہیں نکلے ہوتے جس میں وہ پاکستان میں رہے ہوتے ہیں, وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہی ٹریٹمنٹ مور اور لیس سیم ہی ہوگی. ہے تو 2 گھنٹے کا ہی سفر ہے, لیکن اٹس کمپلیٹلی انٹائرلی ڈفرنٹ پلیس. دنیا بالکل بدل گئی. بالکل. لیٹس ناٹ فارگیٹ ون تھنگ بردر, کہ پچھلے 15 سالوں کے اندر یو اے نے 180 ڈگری جو ہے وہ ریویمپ کی ہے اپنی پالیسیز, اور سب سے زیادہ جو کریڈٹ دینا چاہیے ان کو کہ انہوں نے نہ صرف قانون بنایا بلکہ اس کی امپلیمنٹیشن بھی کی. ٹھیک. عرفان, مجھے ذرا بتائیے جنرلی کیا اس وقت بینکنگ میں, مطلب پاکستانی یو اے میں کن سیکٹرز میں آپ کو نمایاں کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ میڈیکل سائڈ, بینکنگ, ڈاکٹرز ہیں, نرسز یا بینکرز, یا یعنی وائٹ کالر جابس میں بھی کون سے ایسے, یا آئی ٹی کے اندر یا بزنس سائٹ کے اوپر, ذرا اس کے حوالے سے کچھ مجھے بتائیے. جتنے بھی آپ نے بزنس کے بارے میں یا پھر جو پروفیشنلز کے بارے میں نام لیا ہے وہ, بلکہ اس کو میں تھوڑا سا اور ایکسپینڈ کرتا چلوں. ہمارے کورٹس کے اندر ہمارے وکیل بھی پاکستانیز ہیں. ایک چیز ہمارے اندر سب کانٹیننٹ کی جتنی بھی کنٹریز ہیں ان میں پاکستانیز کے اندر, میں بالکل برملا کہوں گا, یہ نہیں بینگ بائس کہ میں پاکستانی ہوں, لیکن میں برملا آپ کو کہوں گا کہ پاکستانیز بائی نیچر جو ہیں وہ ایک لیڈرز ہوتے ہیں. ہمارے اندر ایک ایسی اسکل ہے جو کہ جس کی وجہ سے وی نو ہاؤ ٹو کمانڈ, اور یہ میں بالکل آپ کے ساتھ اپنی جو زمینی حقائق شیئر کر رہا ہوں. جو لوگ پراسپر کر رہے ہیں میڈیکل فیلڈ میں, دے آر لیڈرز.
جو لوگ جو پراسپر کر رہے ہیں ایویشن انڈسٹری میں دے ہیو بین لیڈرز. اسی طریقے سے جو ہے یہاں پر یہ میں وہ جو کانٹریکٹنگ کمپنیز کے اندر ہیں پاکستانیز کے بیسٹ انجینئرز یہاں پر موجود ہیں. ایویشن انڈسٹری کا میں نے بتایا, اسی طرح ایئر لائن انڈسٹریز کے اندر جو ہمارے بیسٹ انجینئرز ہیں وہ لیڈرز ہیں. تو وی ہیو بین لیڈنگ, اور مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے اس بات کی سن کے کہ ہم لوگ بیسکلی اپنی جو اسکل سیٹ یا ایجوکیشن لیول ہے وہ اپنے تک کنفائن نہیں رکھتے, ہم آگے بڑھاتے ہیں اس کو. گڈ. اچھا, ایک چیز جو میں نے اکثر نوٹ کی ہے, چھوٹا موٹا جو دنیا پھرنے کا موقع ملا, کہ ہم پاکستانی چاہے برطانیہ ہو چاہے یو اے ای ہو, ہم اپنے جا کے سال ہر سال بھی گزر جائیں گے, دہائیاں گزر جائیں گی, اگلی نسل بھی آ جائے گی, ہم اپنے اس ببل سے نہیں نکلتے, ہم اپنے اس شیل سے نہیں نکلتے, ہم انٹیگریٹ نہیں کرتے لوکل کمیونٹیز کے ساتھ, لوکل کلچرز کے ساتھ, لوکل معاشرے کے ساتھ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ میری یہ آبزرویشن درست ہے یا انویلڈ ہے؟ I can't agree with you more, brother. اس سے بہترین اسیسمنٹ ہو نہیں سکتی, کیونکہ یہ بات میں نے خود پرسنلی فیل کی ہے. سب سے میجر فیکٹر جو اوورسیز پاکستانی جو فیس کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ایک ہمارا جو انڈرسٹینڈنگ لیول ہے وہ ڈیولپ نہیں ہو پاتا ہے. ایک تو ہم زبان نہیں سیکھ پاتے, پھر اس کے بعد جو آپ نے ببل کی بڑی اچھی مثال دی, ہم اس شیل سے باہر نہیں آتے. اور یہ جو ایک گیپ ہے, یہ ایک بہت بڑا جو ہے ہمارے سمجھ لے اپ برنگنگ کے اندر ایک ہرڈل کریٹ کرتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم جس طرح دیکھیں, یو ای نے ایک بڑا اچھا اقدام کیا تھا پچھلے 2 سالوں پہلے, ایئر آف ٹالرنس منایا تھا. اس ایئر آف ٹالرنس کے اندر انہوں نے یہ پروف کیا کہ ہم لوگ یعنی کہ اپنے ملک کے اندر مور دین 180 نیشنلٹیز کے ساتھ پیس اور ہارمنی کے ساتھ رہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کے اندر ہمارے پاکستانیز جو ہے لائک وی شوڈ بی لیڈنگ اٹ بائی دا وے, لیکن ہمارے لیے بہت بڑا لرننگ لیسن تھا کہ ہم سیکھیں. یہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے کہ آپ یعنی کہ کوئی اچھی چیز اگر کوئی بتا رہا ہو تو آپ اس سے نہ سیکھیں. تو ہمیں چاہیے کہ اسی طریقے سے ہم ٹالرنس اپنے اندر پیدا کریں, ایکسیپٹنس پیدا کریں, اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اندر اتنا ہم جو ہے نا وہ جذبہ رکھیں یا حوصلہ رکھیں کہ ہم یہ بات سمجھ لیں کہ میرے بات کے صحیح ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کی بات غلط ہے, ہم دونوں کے اوپینینز بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں. Absolutely. عرفان, thank you so much for your time. بہت لطف آیا, اور یہ اگست کا مہینہ ہے, اس پاکستان کے حوالے سے 14 اگست کے حوالے سے ہم نے سوچا آپ جیسے پاکستانیز کو ہم فیچر کریں. تھینک یو سو مچ, یو ہیو میڈ اس پراؤڈ. آپ جیسے لوگ جب دنیا بھر میں کام کرتے ہیں اور آپ کے نام کے ساتھ پاکستان کا لفظ جڑتا ہے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پلیزر از آل مائن. آپ کو آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ I have goosebumps now کہ مجھے کتنی خوشی ہو رہی ہے اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے یو اے میں, اور اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے آپ کو اور جذبہ دے تاکہ آپ تمام پاکستانیوں کی آوازیں جو ہے وہ ہر سیکٹر تک پہنچائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو عرفان. ساتھیو, آپ کا شکریہ, آپ نے رائزنگ پاکستان کی یہ خصوصی نشست ایکسپیرینس کی. زندگی نے دی اجازت, پھر ملاقات ہوگی. خوش رہیے. خدا حافظ.